जब लोग लिखना सीख जाएंगे तो मुख्तसर लिखा करेंगे, और जब बोलना सीख जाएंगे तो अक्सर खामोश रहा करेंगे। वो हकीकी अमन और बलूगियत का ज़माना होगा। जिंदगी को समझने के लिए आपका उम्र रसीदा या समझदार होना ज़रूरी नहीं, क्योंकि जिंदगी जब फ़लसफ़ा समझाने पे आए तो खुद ब खुद अकल आ जाती है। मर्द की वफा का पता औरत की बीमारी में लगता है कि सिक्का खोटा है या खरा, और औरत की मोहब्बत का पता मर्द की बेरोजगारी के वक्त पता चलता है कि वो कागजी साथी है या वाकई शरीक हयात है। इंसान हासिल की तमन्ना में ला हासिल के पीछे दौड़ता है, उस बच्चे की तरह जो तितलियां पकड़ने के मशगले में घर से बहुत दूर निकल जाता है। ना तितलियां मिलती हैं, ना वापसी का रास्ता। अगर तो कोई शख्स आपको छोड़कर चला जाए या आपसे मुंह फेर ले तो गमगीन मत हो, क्योंकि मुमकिन है कि ये आपकी उस दुआ का नतीजा हो जो कभी आपने मांगी थी कि ऐ अल्लाह हर उस शय को मुझसे दूर कर दे जो मेरे हक में बेहतर नहीं है। शोहर का थोड़ा सा एहसास करना बीवी के सारे गम हल्के कर देता है कि एक बीवी के लिए उसका शोहर ही कुल कायनात होता है, और बाप के बाद शोहर ही बीवी के सर की छत और उसका मान होता है। बंद आंखों से नजर आने वाले वो लोग होते हैं जो दिल के उस कोने में बसते हैं जहां से मोहब्बत जन्म लेती है। अल्लाह से इश्क में एक वक्त वो भी आता है, दुआ तो बहुत दूर की बात है, इंसान तो सिर्फ सोचता है और अल्लाह नवाज देता है। जिन्हें हमारे साथ की जरूरत होती है वो हमारी बड़ी से बड़ी गलती को भी मुआफ कर देते हैं, और जो हमसे बेजार हो वो छोटी सी बात पर ही हाथ छुड़ा लेते हैं। जब नजर अंदाज होना शुरू हो जाए तो किनारा कर लें, क्योंकि वजाहतें कभी भी आपका खोया हुआ मुकाम वापस नहीं ला सकती। हाँ, मगर खामोशी आपको मजीद तजलील से जरूर बचा लेती है। तुम घबराते क्यों हो मुकद्दर के फैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफूर और रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है तो क्या वो तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फैसले बदल नहीं सकता? रिश्ते और ताल्लुक निभाना एक फन है जिसके लिए इंसान के पास दौलत का होना नहीं बल्कि एहसास का होना लाजम है। अमानत सिर्फ चीजों की ही नहीं होती, अमानत राज की भी होती है। अगर कोई अपने जज्बात एहसासात बयान करे तो उसमें कभी भी खयानत ना करें। जिंदगी में इंसान को एक आदत जरूर सीख लेनी चाहिए, जो चीज हाथ से निकल गई है उसे भूल जाने की आदत। ये आदत इंसान को बहुत सी तकलीफों से बचाती है। खूबसूरत मर्द वही होता है जो औरत की इज्जत करना जानता हो, उससे मोहब्बत करना जानता हो और उसकी अहमियत से वाकिफ हो और रिश्तों की अहमियत जानता हो। चेहरे और कद काट से मर्द खूबसूरत नहीं बनता। दुनिया का सबसे खूबसूरत इंसान वही है जिससे बात करना आसान हो, जिससे मदद तलब करना आसान हो, जो दूसरों के दुख दर्द में शामिल रहे। अगर आप ऐसे इंसान हैं तो यकीन जानिए
اللہ نے آپ کو خاص بنایا ہے۔ عورت کی فطرت ہے کہ وہ گھر کی خاطر بہت سی قربانیاں دیتی ہے، کڑوی باتیں اور تلخ رویے تک سہ جاتی ہے، مگر جب اس کا ہمسفر ہی اس کو نظر انداز کر دے تو وہ اندر سے ٹوٹ جاتی ہے۔ عورت کا حوصلہ اس کا شریک حیات ہی ہوتا ہے۔ عزت کے بغیر محبت کا کوئی وجود نہیں، کیونکہ رشتہ کوئی بھی ہو عزت کے بنا بیکار ہے۔ دلوں میں بسنے والے تو پھولوں کے جیسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے بھی جائیں تو پیچھے یادوں کی خوشبو چھوڑ جاتے ہیں۔ والدین کی باتوں پر اتنا یقین تو رکھیں جتنا آپ دوائی پر رکھتے ہیں۔ تھوڑی کڑوی لگے گی مگر فائدہ مند ضرور ثابت ہوگی۔ ماں سے کبھی حساب مت کرنا ورنہ تم پر رزق کے سارے دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ کچھ عورتوں کی محبت کا کوئی ثانی نہیں، مرد کی خوشی کے لیے اپنی خواہشات اور عادتیں بھی اس مرد کی پسند کے مطابق کر لیتی ہیں۔ آپ کو جس شخص سے محبت ہو جائے نا، اس کی آخرت کے بارے میں سوچا کرو کہ اس کو کیسے بہتر بنایا جائے، یہ تمہاری محبت کی سب سے بڑی دلیل ہوگی۔ شریک حیات بلا وجہ ناراض رہنے لگے تو سمجھ جائیں کہ اسے ضرورت ہے توجہ اور محبت کی۔ اس سے لڑنے کی بجائے اس کے احساسات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور غور کریں کہ آپ کے رویے اور محبت توجہ میں کہاں کمی آ رہی ہے۔ عورت جس مرد سے محبت کرتی ہے تو اس کے سامنے غصہ دکھاتی ہے، روتی ہے، شکایت کرتی ہے، اپنی بات منواتی ہے اور بار بار اپنی محبت کا اظہار کرتی ہے، تو جب اس کی محبت کی قدر نہیں کی جاتی تو پھر وہ پتھر کی ہو جاتی ہے۔ جذباتی ہونا، جلد غصہ کرنا، چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پہ لینا اور جلد رو دینا ایک صاف دل انسان کی نشانی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ جذبات میں شدت کا ہونا ہے۔ یہ سب خوبیاں کبھی کسی منافق میں نہیں پائی جاتی۔ ان کا تعلق ان لوگوں سے ہوتا ہے جو رشتوں کو دماغ سے بڑھ کر دل سے نبھاتے ہیں۔ ایسے لوگ دوسروں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہوتے، پر خود کو برابر اذیت میں ڈالے ہوئے ہوتے ہیں۔ بانو کہتی تھی، ماں بے شک پڑھی لکھی نہ ہو پر دنیا میں ہر ضروری بات ہم اپنی ماں سے سیکھتے ہیں۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔